हमारा ऑफिशियल जो मीडिया है वो तो चंद सौ या चंद हजार से शायद ज्यादा नहीं होता, लेकिन जो पाकिस्तानी है जिसके हाथ में स्मार्टफोन है वो एक सोशल मीडिया वर्कर है। अब वो जिस जमात के लिए ट्वीट करता है, उसके लिए पोस्ट करता है, वो उसका एक सोशल मीडिया का आप समझ नहीं हिस्सा है, अनऑफिशियल। हम किसी को पैसे नहीं देते, हमने किसी को भर्ती नहीं किया। ये करोड़ों लोग पाकिस्तान से मोहब्बत और इमरान खान साहब से मोहब्बत की वजह से लेकिन सर मुतनाज़े ट्वीट जो हैं वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल पेज है वहीं से की जाती हैं, चाहे बानी पीटीआई का नाम लेकर की जाएं या उनके तवस्सुस से की जाएं। देखिए, वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानी का है, इमरान खान साहब का है। तहरीक इंसाफ ने आज नहीं 27 साल स्ट्रगल की है। मैं ऐसे ऐसे इलाकों में पाकिस्तान में गया हूं कि जब वहां साल 2 साल 3 या 4 साल पहले जब मैं गया या 2 साल पहले गया तो वहां लोग मुझे बताते हैं कि आज से 25 साल पहले इसी इलाके में इमरान खान भी आए थे। अब बात ये देखिए कि इमरान खान साहब ने कितनी स्ट्रगल करके जमात को इस जगह तक पहुंचाया है। तो ये जो वोट था हमारी बयानिए का था। हमारी सोशल मीडिया ने उस बयानी को उभारा और लोगों को घर घर जाके बताया कि आपका कैंडिडेट ये है, आपका मेंबर ये है। हाँ, मैं ये नहीं कहता कि सारा कुछ सही हुआ होगा, हो सकता है उसमें कहीं एक्सेस हुआ हो, लेकिन मुहब्बे वतन जमात है, मुहब्बे वतन लोगों का प्लेटफॉर्म है। उनका सोशल मीडिया पे पाकिस्तान से मोहब्बत की वजह से वो क्रिटिसाइज करते हैं। और क्या करें बेचारे, एक शख्स को आप जो है बोलने ना दें, उसको जेलों में डाल दें, उसको उसके साथ जुल्म करें, वो बात भी ना करें। सर बात आप लोग भी करते हैं और आपके जो रहनुमा हैं वो भी करते हैं, लेकिन देखा गया कि बहुत सी जगहों पर आप मोहतात भी होते हैं। लेकिन सवाल यह है कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से ऐसे हैंडलर्स हैं जो वो जहां पर अगर हम बात करें कि पाक फौज जो है वो फितना और खवारिज के खिलाफ लड़ती है, लेकिन वहीं पर नीचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर हैं या वो रहनुमा हैं वो नीचे मजाक उड़ाते हैं। देखिए, ये भी हो सकता है कि बहुत से ऐसे फेक अकाउंट्स बनाए गए हों हमारे नाम से हमें बदनाम करने के लिए। ये तो सोशल मीडिया है, इसमें तो हजारों लाखों करोड़ों लोग बैठे हुए हैं। मैं ये समझता हूं कि देखिए, अपने लोगों की जबान बंदी करके मुल्क ठीक नहीं हो सकता। आप ठीक काम करें, कोई तनकीद ही नहीं करेगा। जब आप दिन दहाड़े डाका डालें और 178, मैं हर जगह ये लफ्ज कोट करता था और आज हर किसी के जबान पे है कि 17 सीटों वालों को बिठा दें और 178 सीटों वालों को आप साइड लाइन कर दें। 178 जिसका फिगर है उसको अपोजिशन में बिठा दें और 17 जिसका फिगर है 17 उसके साथ खुद से ही पता नहीं कौन सा 0 या 1 लगा दिया है कि उसको आपने हुकूमत में बिठा दिया है। कौम तो जबान खल्क को नकारा खुदा समझो, कौम तो बात करेगी। ये तो पाकिस्तान है, ये तो इस कौम का है। आप, मैं या इदारों के लोग, हम तो सिर्फ रखवाले हैं। तो सर जुनेद अकबर कहते हैं कि आपकी भी नजरें जो हैं वो गेट नंबर 4 पर होती हैं। इस वजह से जब अहम वाकयात होते हैं, अगर हम जब भी देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कॉल देती है तो आप उनके साथ किसी भी एहतजाज के अंदर शरीक नहीं होते। देखिए, गेट नंबर 4 पे तो पत्नी किसकी नजरें होती हैं, हमारी नजरें तो अल्लाह की तरफ होती हैं। और मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वो वाहिद जमात है जिसके पीछे गालिब अक्सरियत है कौम की। और कौम की ताकत से, अवाम की ताकत से, अल्लाह ताला के करम से इंशाल्लाह इमरान खान साहब जो है वो निकलेंगे और वापस इख्तिदार की उस तंगासन पे बैठेंगे जिस तंगासन से उनको बैनुल अक़वामी साजिश के जरिए उतारा गया। बाकी बहुत से लोग बहुत सी बातें करते हैं। देखिए, इस वक्त हमें, मैं तो हर प्लेटफॉर्म पे ये बात करता हूं कि हमें अपना फोकस एक चीज पे रखना है और वो फोकस है इमरान खान साहब की रिहाई और हमारे अपने मैंडेट की वापसी। तो आपको लगता है जो शेर अफजल मरवत के खिलाफ जो सोशल मीडिया कैंपेन भी हुई और उनको हटाया गया, अब उसी तरीके से आपके खिलाफ भी एक सोशल मीडिया कैंपेन जो है वो लॉन्च की जा रही है? देखिए, मरवत साहब का जहां तक ताल्लुक है, मेरे लिए मुनासिब नहीं है कि मीडिया प्लेटफॉर्म पे बैठ के पार्टी के इंटरनल अफेयर्स पे बात करूं। बस आप ये कहते हैं कि उनके साथ ठीक हुआ या नहीं? मैं अर्ज करता हूं, देखिए, मरवत साहब के पास अब भी मैं समझता हूं एक मौका है। जब भी वो खान साहब से उनकी मुलाकात हो पाती है, और मरवत साहब की बड़ी खिदमत भी है पार्टी के लिए मुश्किल वक्त में, वो अपना केस जरूर खान साहब के सामने रखे। मेरे ख्याल में खान साहब उस पर कोई बेहतर फैसला करेंगे
تب تک احتیاط کرنی چاہیے انہیں میرے خیال میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو ابھی ہم اگر مذاکرات کی بات کر لیں، جو افغانستان کے ساتھ وہاں کے طالبان ہیں ان کے ساتھ جو وزیر اعلیٰ کے پی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے وہ براہ راست مذاکرات کر لے وفاق کو انوالو کیے بغیر، اور اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں، یہ مسئلہ ایسا ہے کہ میں نے کل بھی اس پہ بات کی ہے. پرسوں دارالعلوم حقانیہ میں خود بھی ہو کے آیا ہوں. بہت زیادہ ظلم ہوا ہے حقانیہ میں بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ بنوں میں جو ظلم عظیم ہوا ہے. پھر آپ نے بلوچستان میں بھی دیکھا واقعات ہوئے ہیں. میرے خیال میں یہ جو ملک کی سلامتی کا معاملہ ہے، جو دہشت گردی ہے، اس پہ کسی کو بھی سیاست نہیں کرنی چاہیے، نہ ہمارے خلاف نہ ہمارے حق میں. اس میں صرف ایک چیز پہ فوکس رکھنا چاہیے کہ کوئی پاکستانی جس کا خون بہتا ہے وہ نہ پشتون ہے، نہ پنجابی ہے، نہ بلوچ ہے، نہ سندھی ہے، وہ پاکستانی ہے. تو کسی کو بھی کم تر نہ جانے کہ جتنا خون بہ رہا ہے خیبر پختونخوا میں، کیا ہمیں اس کا احساس بھی ہے، لوگوں میں کتنی اس کی تکلیف ہے. تو اس وجہ سے اس سلسلے میں میں نے یہ بات کی ہے کہ تمام سیاسی اور عسکری قیادت کو اس پہ سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے. اور دوسرا، یہ جو جوائنٹ سیشن آ رہا ہے پیر والے دن، میرے خیال میں حکومت کو اس میں ایجنڈے میں ٹاپ پہ ملک کی سلامتی کا معاملہ رکھنا چاہیے، کیونکہ جوائنٹ سیشن میں آپ کو بھی اس کا علم ہوگا کہ اس میں سینٹ اور قومی اسمبلی دونوں کے ممبران، یعنی پورے پاکستان کا جو نچوڑ ہے عوام کا، وہ وہاں بیٹھا ہوتا ہے. تو آپ کو اگر ملک کی سلامتی پہ آپ نے وہاں بات نہیں کرنی تو قانون سازی کیا ہے؟ وہ تو 15 منٹ میں آپ ویسے ہی پاس کر سکتے ہیں. اس پہ آپ بات کیجئے اور اس سے کوئی عملی اقدامات لیجئے، ملک کو محفوظ بنائیے. ایک ایک جان قیمتی ہے. یہ جو زیادتیاں اور ظلم ہو رہا ہے اس کو روکیے اور اس فورم کو استعمال کیجئے. اور اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کم از کم کسی کو نیچا دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، فرنٹ لائن پہ خیبر پختونخوا ہے، تو اس لیے وہاں کے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں جناب علی امین گنڈا پور صاحب، میرے خیال میں شہباز شریف صاحب کو اور باقی جو ادارے ہیں ان سب کو وزیر اعلیٰ صاحب کے ہاتھ مضبوط کرنے چاہیے. جہاں تک امن مذاکرات کی آپ نے بات کی ہے، میرے خیال میں وہ مین تو پریروگیٹو آتا ہے فیڈرل گورنمنٹ کا، کیونکہ فورن افیئرز ان کے نیچے آتی ہے. اس سلسلے میں خیبر پختونخوا حکومت کی آپ مدد ضرور لے سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے بارڈر ملتا صوبہ متصل ہے، زبان بھی ایک ہے. جی بالکل، تو وی کین ہیلپ یو. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی نے لون رینجر نہیں بننا، یہ لفظ میں یوز کر رہا ہوں. اٹ ہیز ٹو بی اے جوائنٹ ایفرٹ all stakeholders. لیکن سر، نعیم حیدر پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک جواز پیش کرتے ہیں، وہاں پر بھی تو طالبان کو مارتے ہیں، اور دوسری طرف یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہم تو ان کی مدد کر رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح کا بیان اس طرح کے رہنما کو دینا نیشنل ٹیلی ویژن پر، اور دوسری طرف پاکستان یہ اپنا موقف بھی رکھتا ہو کہ ہم بار بار اپنے جو ثبوت ہیں افغان طالبان کو دیتے ہیں، کیا آیا کہ آپ اس در اندازی کو روکیں، ان دہشت گردوں کو روکیں؟ دیکھیے، انہوں نے آپ کو ایک عمومی بات کی ہے کہ اگر ہماری طرف سے وہاں کوئی انٹرفیئرنس ہوتی ہے تو وہ بھی اس کو اچھا نہیں جانیں گے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان نے افغانستان کے لیے بہت بڑی قیمت چکائی ہے. 2 نسلیں ہماری 3 نسلیں اس میں جوان ہوئی ہیں. میں اس پہ کہتا ہوں کہ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. ہمیں اس پہ فخر نہیں کرنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جب ہمارے بھائیوں پہ وہاں تکلیف ہوئی، چاہے وہ USSR کے خلاف ان کی جنگ تھی یا نیٹو کے خلاف، ہم نے اپنے گھر، اپنے سینے، اپنے حجرے، اپنے مدرسے، ہر جگہ ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے. پشتونوں نے، بلوچ نے، سندھ میں بھی تھوڑا بہت، پنجاب میں بھی، لیکن مینلی پختونخوا اور بلوچستان میں وہ لوگ آئے ہیں. لیکن اس کی ہم نے قیمت چکائی ہے. تو وہاں امن کے لیے ہم نے کوشش کی. ہماری حکومت میں 2 عالمی کانفرنسز ہم نے کی. ایک بڑا اچھا تعلق بن رہا تھا افغان طالبان کے ساتھ، اور یہ بھی ایک ریکارڈ میں ہے. یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے، اس پہ 1-2 باتوں میں وہ نہیں ہو سکتا، لیکن یہ ریکارڈ